वेलकम टू द शो। पाकिस्तान में कोरोना वायरस तेजी से फैल रहा है। दिन ब दिन मरीजों की तादाद बढ़ती जा रही है। एक्सपेक्टेशन भी यही थी कि ये बढ़ेगी, लेकिन जैसे कि कल प्राइम मिनिस्टर ने भी खिताब में कहा कि एक हफ्ता और लगेगा वाज़े तौर पर पता चलाने के लिए कि हम कहां पर खड़े हैं। सूरत हाल का अंदाजा इस बात से इस वक्त लगाया जा सकता है कि सिर्फ गुज़िश्ता 24 घंटों में कोरोना वायरस के नए 212 केसेस सामने आ चुके हैं। मुल्क में कोरोना वायरस के फैलने की रफ्तार है। इस हवाले से अमरीकी जरीदे न्यूज़ वीक ने भी तशवीश का इजहार किया है। न्यूज़ वीक ये लिखता है, पाकिस्तान में कोरोना केसेस बढ़ रहे हैं, मुकामी तौर पर कोरोना फैलने में भी इजाफा हो रहा है। पाकिस्तान के नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ के मुताबिक मुल्क में अब तक 14,658 टेस्ट किए गए हैं। एक ऐसे मुल्क में जिसकी आबादी 22 करोड़ है, टेस्ट की ये तादाद बहुत कम है। न्यूज़ वीक ने लिखा है कि वज़ीर आज़म की टास्क फोर्स बराए साइंस एंड टेक्नोलॉजी की चेयरमैन डॉक्टर अताउर रहमान ने कहा है कि पाकिस्तान को अब निहायत तेजी से टेस्टिंग का इंतजाम करना होगा, वरना सूरत हाल इंतहाई खराब हो जाएगी। जब तक ज्यादा तादाद में टेस्ट नहीं किए जाएंगे, मुल्क में मरीजों की असल तादाद मालूम नहीं हो सकेगी, ना ही उसकी रोकथाम के लिए अप्रोप्रिएट मंसूबा बंदी हो सकेगी। इस वक्त तक मुल्क में कोरोना के मरीजों की तादाद जो कि टेस्टेड है 1876 हो चुकी है। गुज़िश्ता 24 घंटों में मजीद 4 अफराद कोरोना से जाँ भाग हुए। इस तरह मुल्क में अब तक 25 अफराद कोरोना से जाँ भाग हो चुके हैं। सिंध में कोरोना के 627 मरीज हैं। खैबर पख्तूनख्वा में मरीजों की तादाद 221 है। बलूचिस्तान में कोरोना के 158 मरीज हैं। इस्लामाबाद में 58 मरीज हैं और पंजाब में कोरोना के मरीजों की तादाद बढ़ते बढ़ते 658 हो गई हैं। सो अ बिग चैलेंज जो हेल्थ मिनिस्टर हैं पंजाब की डॉक्टर यास्मीन राशिद, एंड वी आर वेरी ऑनर्ड टू हैव हर ऑन द शो। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। डॉक्टर साहिबा, असल मसला जो अब टेस्टिंग का है, क्योंकि मुहतात अंदाजा जो कि अहम हलकों से हमें बताए जा रहे हैं वो ये है कि 12 से 13,000 अफेक्टेड हैं, जैसे कि फेडरल हेल्थ मिनिस्टर ने भी कहा। आपको क्या लगता है कि पंजाब में असल तादाद कितनी है मरीजों की? देखिए जी, असल इम्पोर्टेंट ये है कि इस वक्त हमारे पास कंफर्म नंबर ऑफ केसेस 667 है और तकरीबन अब तक हम 14,000 से ज़ायद टेस्ट कर चुके हैं। आज होपफुली शाम तक हमें जो इस वक्त टेस्ट चल रहे हैं उनकी रिपोर्टें भी सामने आनी शुरू हो जाएंगी। इन टेस्टों को जब हम देख रहे हैं तो दो चीज़ें बहुत इम्पोर्टेंट हमारे सामने वाज़े हो रही हैं। एक तो जो क्वारंटीन के पेशेंट्स हैं उनकी तादाद कंपैरेटिवली जो कोहॉर्ट्स है उनकी ग्रुप की, जैसे डीजी खान मुजफ्फरगढ़ के अंदर अगर हमने 812 मरीजों से 812 लोगों के अंदर टेस्ट किए थे तो 207 जो थे वो पॉजिटिव निकले। मुल्तान के अंदर 89, फैसलाबाद में 5 और अभी रायवन की जो इज्तिमा के कोई तकरीबन 50 टेस्ट हुए, इसमें 27। 328 पीपल आर दोज जो उन कन्फाइंड हैं क्वारंटीन्स में जिनके ये टेस्ट पॉजिटिव आए हैं। इसके अलावा 339 टेस्ट वो पॉजिटिव आए हैं जो डिफरेंट शहरों के हैं। सबसे ज़्यादा इस वक्त लाहौर में तादाद है 136 की। उस लाहौर के बाद जो सबसे बड़ी तादाद है वो इस वक्त गुजरात की है जहाँ 62 मरीज़ हैं और उसके बाद रावलपिंडी और फिर जेलम। These are the hot spots which are developing in Punjab, क्योंकि majority जो लोग हैं वो बाहर से आए हुए हैं इन इलाकों के अंदर और इनके जो बाहर से आए हैं उनकी वजह से मसले मसाइल खड़े हो रहे हैं। इस वक्त जो 667 मरीज़ हमारे पास हैं उनमें से 80% जो हैं they have either no symptoms or very mild symptoms और जो 20% हैं उनमें से माइल्ड सिम्टम्स या मॉडरेट सिम्टम्स है। क्रिटिकल इस वक्त हमारे पास 2 मरीज हैं और आपको पता है डेथ्स जो इस वक्त पंजाब में हो चुकी हैं देयर नंबर इज 9। अब ये सारी फिगर्स को जब आप सामने रखते हैं तो जो जिस तरह का एक्सपोनेंशियली हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ये केसेस राइज करेंगे, इवन इफ विद लिमिटेड ये जो हम कर रहे हैं टेस्ट, एक पैटर्न जरूर सामने आ रहा है। जो पैटर्न जो है वो टू सम एक्सटेंट इज रीअश्योरिंग, नॉट बिकॉज ऑफ एनीथिंग एल्स, इट इज के देखिए आप डेथ्स तो नहीं हाइड कर सकते। अगर खुदा ना खास्ता बहुत ज़्यादा डेथ्स होती तो दे वुड हैव बीन आइडेंटिफाइड इन द हॉस्पिटल्स। अब जिस तरह हमने कोई 5 पेशेंट्स ऐसे थे जिनका शक था कि उनकी डेथ कोरोना से हुई है, उनका टेस्ट हुआ एंड द टेस्ट वाज नेगेटिव, सो दे हैड टू बी एक्सक्लूडेड फ्रॉम द कोरोना वायरस लिस्ट। इसी तरीके से अब हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट की
फैसिलिटी बढ़ाएं, क्योंकि लॉकडाउन से मुझे ये लगता है कि कंपैरेटिवली जो फैलाव था कम्युनिटी में वो ज़रूर उसको फ़र्क पड़ा है, बिकॉज जो हमारे पास प्योर केसेस ऐसे जो कम्युनिटी में से आए हैं एंड विदाउट एनी ट्रैवल हिस्ट्री वो कोई they are about 33 to 34 in number. So they're not 30% of the total number. Lockdown should stay, and now we. क्योंकि एक खबर आई कि 30% है. 33 और 34 is actually not 30%. अगर मैं 338 कह रही हूँ, आप 39, then it becomes 10%. It becomes 10%. 339 को अगर आप 33 से डिवाइड करिए तो then it comes to 10%. ठीक है जी. अब इम्पोर्टेंट ये चीज है, what should we do where the future is concerned. हमारे लिए डॉक्टर साहब एक जो अहम बात आपने अभी की है, ये इस पे जरा मुझे तफसील बताएं, फिर we'll come to the future as well. आपने कहा कि हम अगर comparatively डेथ रेट देखें, ये कल परसों से ये बात हो रही है कि शायद और अल्हम्दुलिल्लाह कि पाकिस्तान में डेथ रेट वैसे राइज नहीं किया जैसे दूसरे ममालिक में. इसकी वजह क्या हो सकती है, क्योंकि वायरस तो वही है, सो क्या फर्क हुआ पाकिस्तान में? देखिए, मेरा ख्याल है कि बहुत सारी इस वक्त हाइपोथेसिस और थेरीज चल रही हैं. एक तो अताउर रहमान साहब जो हैं, कल मैं एक प्रोग्राम में उनके साथ थी एंड ही वाज मेंशनिंग कि वो जो कोरोना वायरस को स्टडी कर रहे हैं, द वायरस दैट वी हैव हियर इन पाकिस्तान, उसमें कुछ ना कुछ म्यूटेशंस आई हुई हैं विच आर डिफरेंट फ्रॉम द चाइनीज वायरस. अब वो जब तक वो खुद कहेंगे नहीं, आई हैव एब्सोल्युटली नो आइडिया. जिक्र उन्होंने किया था एंड आई गॉट इट फ्रॉम दैट टॉक शो कि प्रोबेबली देयर माइट बी अ लिटिल म्यूटेशन इन द वायरस और उसकी वजह से विरुलेंस उसकी है, हाउ बैड इट इज, ज्यादा विरुलेंट है या कम विरुलेंट है, ये जज वो करेंगे वंस ही गिव्स अस अ कंप्लीट रिजल्ट ऑन इट. नंबर 2, मुझे लगता है कि कंपैरेटिवली शायद किसी वजह से, क्योंकि अगर आप ये बेल्ट देखें तो ये मलेरियल बेल्ट है. इसके अंदर पाकिस्तान हुआ, हिंदुस्तान हुआ, इसके अंदर बांग्लादेश हुआ, फिर उसके बाद श्रीलंका. कंपैरेटिवली सारे मुल्क इसी तरह का ट्रेंड दिखा रहे हैं. माना कि टेस्टों की तादाद वहाँ भी कम है, लेकिन ट्रेंड इसी तरह का हो रहा है. और जिस तरह अस्पताल जो हैं वो बाहर के यूरोप के मुल्कों के अंदर सांस की तकलीफ वजह से वेंटिलेटर सारे ऑक्यूपाई हो गए हैं, हॉस्पिटल सारे ऑक्यूपाई हो गए हैं, वो वाला सिस्टम इस वक्त कम से कम हमारा इस तरह नहीं नज़र आ रहा. और लगता है इट्स अ कंट्रोलेबल सिचुएशन कि शायद इस वायरस का जो हमला है शायद इतना ज़्यादा सख्त नहीं हो रहा बिकॉज ऑफ सम रीज़न जिसका अभी तक हमें मालूम नहीं है. एक और सवाल, जो लोग दुनिया से चले गए, जो डेथ्स हुई हैं, उनके लिए क्या रिकमेंड कर रही है पंजाब गवर्नमेंट? किस तरह, क्योंकि हमने दुनिया में देखा कि उनको अलग रखा गया, तो किस तरीके से जिनकी डेथ्स हो जाती हैं क्या किया जाता है? जी बिल्कुल, देयर इज अ कंप्लीट, उसकी तो कंप्लीट प्रोटोकॉल हम फॉलो कर रहे हैं. नन ऑफ द डेथ्स व्हिच हैपेंड बिकॉज ऑफ कोविड वायरस, उनको बाकायदा उसी तरह कॉफिन में बंद करके उसको बाकायदा उनको क्लोरिनेट वगैरह करके पैक करके पुलिस एस्कॉर्ट के साथ इट वाज बेरिड. क्योंकि वजह ये थी कि वी कुड नॉट परमिट एनी जनाजा, और वैसे भी जनाजों पे लोगों को नहीं जाना चाहिए, खुदा न खास्ता वैसे अगर इंतकाल हो रहा है, क्योंकि इज्तिमा हर किस्म के जो है उन पर पाबंदी है. एंड वी मस्ट ट्राई आवर लेवल बेस्ट कि इस वक्त हम सोशल डिस्टेंसिंग जितनी कर सकते हैं उतनी करें. लेकिन जहाँ तक ऐसे लोगों की जब डेथ होती है तो हम फैमिली को भी प्रिवेंट करते हैं. अल्लाह ताला सबको खरीके रहमत करे. लेकिन अब इस तरह की जब मसले मसाइल हैं उसके लिए आपको बड़े स्ट्रिक्ट प्रोटोकॉल्स फॉलो करने पड़ते हैं. अब जहां तक ताल्लुक है कि हम आइंदा के लिए क्या करेंगे, जी सबसे मुश्किल आपका जो स्पॉट है इस वक्त पंजाब में, जो आपके लिए बहुत कंसर्न एरिया, वो कौन सा है? देखिए, मेरे लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है कि मेरे जो हॉट स्पॉट्स डेवलप हो रहे हैं वो है, एक लाहौर है, एक अपना हमारा गुजरात, गुजरांवाला, मंडी भावदीन, एक ये हॉट स्पॉट है जो सेंट्रल पंजाब का है, रावलपिंडी एंड झेलम. ये वो इलाके हैं जहाँ बहुत ज़्यादा मरीज़ हो रहे हैं. और फिर इसके बाद अगर मैं कहूँ तो फैसलाबाद. और ये वो सारे इलाके हैं जहाँ बहुत सारे लोग जो हैं बाहर से आए हुए हैं और ट्रैवल करके आए हैं, एंड प्रॉब्ली दे ब्रॉट इन द वायरस. अब मसला बन गया जहाँ तक ताल्लुक है
क्वारंटीन का। एक जो हमारे लिए एक और मसला खड़ा होने लगा वो जो लोग रायबन के इज्तिमा में शरीक हुए थे, वो एक बहुत बड़ा ग्रुप है 2100 लोगों का जो इस वक्त हमने क्वारंटीन किया हुआ है। इसी तरह कुछ मस्जिदों में, मसाजिद के अंदर, जिसमें बाहर के बहुत सारे लोग भी शामिल हैं, यानी फॉरेनर्स हैं, उनको इस वक्त क्वारंटीन किया हुआ है। और हमारी कोशिश होगी कि ये जितने लोग इज्तिमा के हैं उनको हम लोकेट करके और उन सब की कम से कम स्क्रीनिंग ज़रूर हो जाए और उनकी टेस्टिंग ज़रूर हो जाए, ताकि हमारे सामने कुछ तादाद समझ आए कि कितनी तादाद है। एक बात मैं ज़रूर तसल्ली देना चाहूँगी लोगों को कि अगर आप कुछ हिफाजती तदाबीरें इख्तियार करें तो इंशाल्लाह हालात बहुत बेहतर हो सकते हैं। नंबर 1, सोशल डिस्टेंसिंग। कोई ऐसी बात नहीं है, कुछ अरसे के लिए एक बंद अगर हम 6 फुट की दूरी सबसे रखें तो अल्लाह ताला खैर रखेगा। मैं घर जाती हूँ, सारा दिन आपको पता बाहर फिर रही होती हूँ, मेरे छोटे छोटे पोते पोती घर में हैं, वो मेरी तरफ दौड़ने की कोशिश करते हैं, मैं उनको वहाँ रोक लेती हूँ। मैं कहती हूँ बेटा आपने मुझे अभी नहीं मिलना, अब मैं आपसे कुछ दिनों के बाद मिलूंगी, आप फिक्र ना करें। आई हैव सीन यू, माशाल्लाह आप भी ठीक है, मैं भी ठीक हूँ। एंड आई पहला काम करती हूँ घर जाके नहा धो के कपड़े तब्दील करके, ताकि इफ यू हैव कैरिड इन द वायरस तो उससे तो किसी ना किसी तरीके से आप अपनी जान छुड़वाएं। हाथों को बार बार धोना और कोशिश करनी चाहिए कि मुंह को हम हाथ ना लगाएं। ये कुछ ऐसी प्रिकॉशंस हैं जो अगर हम लें तो बहुत हद तक हम अपने आप को बचा सकते हैं। घर में किसी को खांसी जुकाम हो तो मैं ज़रूर कहूँगी कि आप इसलिए मास्क पहने कि फ्लू का जो है एलिमेंट वो भी तो है हमारे मुल्क में, कोई फ्लू की वायरस को कम तो नहीं है, तो कम से कम आपकी वजह से किसी और को घर में ना लगे, क्योंकि जो बूढ़े लोग हैं वो वैसे ही बड़े घर में वल्नरेबल होते हैं। और हमारे घर में आपको पता है हमारे कंबाइंड फैमिली सिस्टम होता है, बूढ़े हमारे साथ ही घर में होते हैं, जिसमें मैं भी शामिल हूँ। तो हमारी पूरी कोशिश है, जो कि आई वॉज वेरी हैप्पी टू सी कि पिछले दिनों मेरे छोटे पोते को जुकाम खांसी हुई तो मेरी बहू जो थी शी इंसिस्टेड कि अम्मा आपने इससे दूर रहना है, नॉट बिकॉज ऑफ एनीथिंग, उसको मेरी फिक्र पड़ी हुई थी। तो मेरा ख्याल है इन चीज़ों की तरफ अगर हम थोड़ा सा ध्यान रखें तो बहुत हद तक हम इस चीज़ को बच सकते हैं। हम ब्रेक लेंगे एंड वी विल बी राइट बैक। वेलकम। आप फोर्स फ्रंट पे जा रही हैं, हर जगह जा रही हैं, पर आपके साथ साथ आपकी जो टीम है, डॉक्टर्स, नर्सेज और ये सब लोग, उनकी इक्विपमेंट के हवाले से भी आई परेशानी कि शायद पूरा नहीं है इस वक्त उनकी जो सेफ्टी इक्विपमेंट है, ये पूरा कर लिया गया है सामान या अभी मेरा ख्याल है जी मैं आपको बताऊं कि कुछ गलत फहमियाँ जो हैं वो सामने आती हैं, और कुछ मेरा ख्याल है जो हमारे थोड़े से डॉक्टर्स ऐसे हैं जो ज़रा डरे हुए हैं और घबराए हुए हैं, वो बार बार प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट की बात करते हैं। आपको पता है हम तो लाहौर के अंदर ख़ास तौर पे, क्योंकि इट्स गोइंग टू बी एन एपी सेंटर, हम इस वक्त 3 बड़े हस्पताल जो हैं उनको बिल्कुल अलहदा कोरोना वायरस के लिए कर रहे हैं। एक आपको पता है हमने एक्सपो के अंदर कोई 1000 बेडेड हॉस्पिटल बना लिया है, फिर उसके बाद मेयो जो है उसमें तकरीबन 700 बेड्स जो हैं वो मखसूस कर दिए गए हैं। उनका आउटडोर जो है कल मुकम्मल सिर्फ ट्रायज जो है, यानी वहाँ किन को देखा जाएगा, वो लोग जिनको कोरोना वायरस का शक है या जिनको जुकाम खांसी का शक है वो उस अस्पताल में आएंगे, उनकी स्क्रीनिंग होगी, स्क्रीनिंग के बाद अगर किसी को टेस्ट की ज़रूरत होगी उसका टेस्ट भी किया जाएगा, उसको आइसोलेट भी किया जाएगा। ये सारा काम हमने 2 जगहों पर लाहौर के अंदर मखसूस कर दिया है, ताकि हमारे बाकी जो 4 बड़े हस्पताल हैं वो बाकी काम करें। क्योंकि देखिए बीमार होने से तो लोगों ने रुकना नहीं है, दिल की तकलीफ भी होगी, शुगर की भी होगी, लोग बच्चे भी पैदा करेंगे, ख़वातीन के घर डिलीवरीज भी होंगी, सिजेरियंस भी होंगे। तो हमें कम से कम अपने बाकी अस्पतालों को हम इन बाकी मसले मसाइल से दूर रख के कोशिश करने लगे हैं कि वहाँ बाकी मरीज़ जो हैं उनकी बाकायदा उनके इलाज मालजा जो है वो ज़रूर उसी तरीके से शुरू हो, और हम बाकायदा ट्रायज 2 बड़े ट्रायज यानी वो एरियाज जिनमें तशखीस का काम किया जा सकता है वो हमने डिक्लेयर कर दिए हैं लाहौर में। कल सुबह से हमारा जो कोरोना वायरस का सेंटर बना है एक्सपो में वो फाल हो जाएगा। इसी तरीके से मेयो बहुत अरसे से काम कर रहा है, जिनके हम बड़े शुक्रगुजार हैं। जितनी मेहनत से मेयो के अस्पताल के डॉक्टर्स ने मेहनत से काम किया है,
خراج تحسین دینا چاہتی ہوں. اس وقت سب سے زیادہ مریض ہمارے جو ہیں وہ میو اسپتال میں ہی داخل ہیں. لیکن ایک اور بات بھی بتاؤں کہ گجرات کے ڈاکٹرز نے بھی کمال کر دیا. گجرات کے اندر سب سے بڑا نمبر اس وقت ہمارا ٹیچنگ ہاسپٹل میں مریض داخل ہیں, جو کہ تقریباً 62 ہے نمبر میں. جو ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی ایڈوائزری ہے اس کے مطابق جو لوگ کووڈ وائرس کے مریضوں کے ساتھ ڈیل کریں گے they have to wear protective equipment. ہم نے ان سارے ہسپتالوں میں ایڈیکویٹ نمبر آف پروٹیکٹیو اکوپمنٹ جو ہے وہ سپلائی کر دی ہے. لوکل پروڈکشن بھی اس وقت اس اکوپمنٹ کی شروع ہو گئی ہے. چائنا سے بھی ہم امپورٹ کر رہے ہیں. تو انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے کہ ہمارے جو میڈیکل پرسنلز ہیں جس کے اندر ڈاکٹرز, نرسز, پیرامیڈیکل سٹاف اور وہ بھی لوگ جو وہاں کی مینیل ورکرز ہیں. ڈاکٹر صاحبہ اس وقت کیونکہ فیڈرل گورنمنٹ کے اوپر بھی پریشر ہے, مگر وہ ایک پیکج انہوں نے دیا ہے لوگوں کی مدد کرنے کے لیے, آپ کے پاس بھی یقیناً لوگوں کی بہت پریشانیاں بھی آ رہی ہوں گی, تو پنجاب میں کتنا بڑا چیلنج ہے آپ کو فنڈز دینے ہیں اپنے ہاسپٹل کے لیے بھی, لوگوں کے لیے بھی جو لاک ڈاؤن میں پریشان ہیں, سو اس کو کیسے مینج کری ہے پنجاب حکومت؟ میرا خیال ہے اس وقت آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ سب سے بڑا صوبہ ہے, 11 کروڑ کی آبادی ہے اس کی, لیکن الحمدللہ اس وقت حکومت نے ایک بڑا پیکج جو ہے وہ تقریباً 10 ارب روپے کا علیحدہ دیا ہے فرام واٹ دا فیڈرل گورنمنٹ از گیونگ. اس میں تقریباً 25 لاکھ فیملیز ایسی جو ڈیزرونگ ہیں ان کو 4,000 کا باقاعدہ ان کے گھروں تک یہ پیسے پہنچ جائیں گے. بہت ساری این جی اوز, شکر ہے خدا کا, پاکستان کے اندر مخیر حضرات بہت کوشش کر رہے ہیں کہ ساری این جی اوز ایک ون پیج پہ, کل پہلے بھی میری کچھ میٹنگز ہو چکی ہیں, کل کیونکہ لاہور کی ذمہ داری مجھے دی گئی ہے, کل ہم ساری این جی اوز سے بھی ملاقات کر کے اور ایریاز ایلوکیٹ کر رہے ہیں تاکہ این جی اوز بھی کام کریں اور ہم بھی سب مل جل کے کام کریں اور ایک سینٹرل ڈیٹا بن جائے جس کے تحت ہمیں پتہ ہو کن کن کو راشن مل گیا اور کن کو نہیں ملے گا. ان کو حکومت انشاءاللہ سارا راشن بھی پہنچائے گی اور ان کی مدد بھی کرے گی. جو سیلف آئسولیشن میں ہیں, بہت سارے لوگ سیلف آئسولیشن میں ہیں, ان کو کیا کرنا چاہیے, کیا ایس او پیز ہیں ان کے لیے؟ اور بہت سارے لوگوں کو سائیکولوجیکلی بھی ابھی لگتا ہے کہ انہیں کرونا ہو گیا ہے, سو کیا سائنز ہیں جب وہ پھر جائیں کسی ہیلپ لائن کی طرف یا کسی ڈاکٹر کی طرف؟ دیکھیے جی, ہم نے تو آپ کو پتا ہے کہ بہت سارے اس وقت سارے ہاسپٹلز کے اندر ٹیلی میڈیسن چل رہی ہے, لوگوں کو گھر سے نکلنے کی ضرورت نہیں ہے. نمبرز ہیو بین ایڈورٹائز, فون کر کے اپنے سمٹمز وغیرہ کے بارے میں بتا دیں. اور پھر ہم نے خاص طور پہ بڑے بڑے 2 ٹرائیجز کریٹ کر دیے ہیں کہ بھئی اگر پھر بھی اس کے باوجود ہم سوچتے ہیں تو وہ ایڈوائز لے کے ان ٹرائیجز میں آئیں جہاں ڈاکٹرز ان کو ایگزامن کریں گے, ایگزامن کرنے کے بعد ڈیسائیڈ کریں گے کہ ان کو ٹیسٹ کی ضرورت ہے تو انشاءاللہ ان کے ٹیسٹ بھی ہو جائیں گے اور حکومت ہر طریقے سے ان کو فیسیلیٹیٹ بھی کرے گی اس سلسلے میں. سو اینڈ کیا نکلے گا اس کا لاجیکل کنکلوژن کیا ہوگا ڈاکٹر صاحبہ؟ کرونا وائرس دنیا میں ہے, بڑی بڑی ممالک جو ہیں وہ اس وقت کچھ انہیں سمجھ نہیں آ رہی کیا کریں گے. آپ یور ڈاکٹر, آپ کو انڈرسٹینڈنگ بھی ہے ورلڈ پالیٹکس کی, کیا ہوگا اس کے بعد جب ختم ہوگا کرونا اور کیسے ختم ہوگا؟ فریہ, میرا خیال ہے, فریہ میں اپنا پرسنل اوپینین دوں گی اور میرا بڑا آپٹمسٹک اوپینین ہے. وجہ یہ ہے کہ ساری زندگی اس شعبے میں کام کرتے ہوئے, سچویشن دیکھتے ہوئے, جو پچھلے 4 ہفتوں سے پنجاب میں ڈیولپ ہو رہی ہے اس کو دیکھتے ہوئے میں بڑی پر امید ہوں کہ انشاءاللہ اس وبا پہ بہت حد تک ہم کنٹرول کر پائیں گے. وہ وجہ یہ ہے کہ فار ایگزامپل جیسے آپ کو میں نے بتایا کہ 667 لوگ ہمارے پاس ہیں, تو اس میں سے 600 بندے تو ایسے ہیں جن کے بہت ہی مائلڈ سمٹمز ہیں یا نہ ہونے کے برابر ہیں. تو اگر یہ اسی طرح کی پکچر ڈیولپ ہوتی رہی تو پھر اللہ خیر کرے, ہمارے لوگ جو ہیں ریزسٹنس بھی ڈیولپ کر لیں گے اس کرونا وائرس کے ساتھ, اور وی ول بی ہوپ فلی ہماری سچویشن اتنی خراب نہیں ہوگی جتنی ان ملکوں کی ہوگی. شاید ان علاقوں کے اندر آپ کو پتہ ہے ہر چیز صاف شفاف تھی, صاف شفاف غذا بھی ملتی تھی. ہماری شاید اتنے عرصے سے ہم اتنی بہت ساری انفیکشنز کو ڈیل کرتے ہیں کہ ہماری قوت مدافعت شاید باقی جگہوں سے تھوڑی سی بہتر ہوگی, یا پھر بیکاز وی ور ان دی ملیریل بیلٹ وی ہیو بین ریسکیوڈ. بہت ساری تھیریز آ رہی ہیں, یہاں تک آ رہی ہے کہ ٹیوبرکلوسس کا جن لوگوں کچھ بھی کھلا دیتے ہیں یہاں پہ لوگ, شاید اس سے بھی امیونٹی ڈیولپ ہوئی ہے. از دیٹ کریکٹ؟
नहीं, well, I wouldn't say that. लेकिन अभी there's a new theory which has come up कि जिनको tuberculosis की vaccination हुई भी है, वो भी to some extent they are protected. Now there are a lot of theories coming up. लेकिन कोई confirm तो तब होगा जब हमारे पास बहुत सारी figures आ जाएंगी, and then we will be in the position कि हम आपको statistically बता सकेंगे, are we faring better than the world या are we following the same sort of trajectory. ये तो अगले 2 हफ्तों के अंदर सही पिक्चर, यानी 15 अप्रैल तक आपको सही पिक्चर डेवलप होती हुई पंजाब पाकिस्तान के अंदर नजर आएगी. So, एक जो थ्योरी, आप थ्योरीज की बात करी है, एक जो वर्ल्ड अक्रॉस द वर्ल्ड थ्योरी है कि इट्स अ मैन मेड वायरस, ये हो सकता है ऐसा? मैं देखें, frankly speaking, I'm not a virologist, and we know one of the gentlemen who is working very closely with us, Dr. Tahir from University of Veterinary Sciences. वो बहुत क्लोजली वहाँ काम कर रहे थे कोरोना वायरस से. उन्होंने तो आज तक कभी जिक्र नहीं किया इट्स अ जूनोटिक वायरस. उन्होंने कहा ये जूनोटिक वायरस है डेफिनेटली, क्योंकि उस पर ही वाज, सिंस ही यूज्ड टू वर्क विद एनिमल्स एंड ही वाज इन चाइना विद द सेम डॉक्टर हु हैड डिस्कवर्ड दिस वायरस. तो वो कहते हैं कि जूनोटिक वायरस था. म्यूटेशन जूनोटिक वायरसेस की पहले भी होती रही है दुनिया के अंदर, ये तो नहीं है कि पहले नहीं हुई. Some of the viruses underwent mutation. मसला ये है कि मेरा ख्याल है कई दफ़ा हम जब नेचर के साथ बहुत ज़्यादा ज़्यादती करते हैं तो नेचर भी एक अपना वो रिटेलिएट करती है. तो you never know what is happening. Right, very interesting. Thank you so much, Dr. Yasmin Rashid, for giving us time. Be safe while doing your job. Dr. Yasmin Rashid की बातें आपने सुनी, कि वो ये रही हैं कि अगर हम इसको पूरी दुनिया से कंपेयर करें तो सूरत हाल ऑप्टिमिस्टिक है. दिस इज व्हाट शी सेड. हम ब्रेक लेंगे एंड वी विल बी राइट बैक. एंड वेलकम बैक. कोरोना की वबा ने सारी दुनिया को अपनी लपेट में लिया हुआ है. 8 लाख से ज्यादा अफराद कोरोना का शिकार हो चुके हैं. 39,000 अफराद हलाक होने के बाद सिर्फ गुज़िश्ता 24 घंटे में पूरी दुनिया में 4,500 से ज्यादा अफराद कोरोना से जहां बाक हुए. दुनिया की सुपर पावर अमेरिका कोरोना के सामने बेबस दिखाई दे रही है. दुनिया में सबसे ज्यादा कोरोना के मरीज भी इस वक्त अमेरिका में हैं, जिनकी तादाद 1,64,000 से ज्यादा हो गई है. अमेरिका में कोरोना से 3,000 से ज्यादा शहरी हलाक हो चुके हैं. स्पेन में 94,000 शहरी कोरोना से मुतासिर हुए हैं, जबकि 8,300 शहरी हलाक हो चुके हैं. इटली दुनिया में कोरोना से होने वाली अमवात में अब सबसे पहले नंबर पर है, जहां 11,000 से ज्यादा अफराद जान भाग हो चुके, जबकि 1 लाख अफराद वायरस से मुतासिर हैं. रूस में 2,300 अफराद कोरोना से मुतासिर हुए, जबकि 500 अफराद जान भाग हो चुके. रूसी सदर पुतिन ने इस बीमारी को यूरोप और अमेरिका की एक साजिश भी करार दिया. उन्होंने अपनी कौम से जब खिताब किया तो क्या कहा, लेट्स वॉच हिम. Уважаемые граждане России, дорогие ветераны, товарищи солдаты и матросы, сержанты и старшины, мичманы и прапорщики, товарищи офицеры, генералы и адмиралы. Поздравляю вас с Днем Победы! В этом году исполняется 75 лет с начала Великой Отечественной войны. Уроки истории говорят о том, что мир на планете не утверждается сам по себе, что нужно быть бдительным, что недопустимы двойные стандарты, близорукое потакание тем, кто вынашивает новые преступные замыслы. Сегодня цивилизация вновь столкнулась с жестокостью и насилием. Терроризм стал глобальной угрозой. Мы обязаны победить это зло, а не их победителей. С праздником вас! С Днем Великой Победы! Ура! इटली में अमवात की तादाद दुनिया में सबसे ज्यादा है. वहां से बड़े डिस्टर्बिंग सीन्स आ रहे हैं. पूरे आदमी मीडिया में इस बात पर बहस जारी है कि इटली में ऐसा क्या हुआ. उसके बाद स्पेन में भी हमने उसका रिपीट देखा. थोड़ी देर पहले डॉक्टर यास्मीन हमें ये कही थी कि अल्हम्दुलिल्लाह अभी तक जो नजर आ रहा है, हम कह सकते हैं कि और उम्मीद कर सकते हैं अल्लाह ताला से कि शायद पाकिस्तान में इस तरह से ना हो. हैविंग सेड दैट, ये एक बहुत बड़ी आफत है जो इस वक्त दुनिया पर आई हुई है. मुफ्ती नईम हमारे साथ मौजूद है. थैंक यू सो मच
much Mufti Saab for joining us. یہ معاملہ صرف پاکستان کا نہیں ہے, پوری دنیا میں ہے, اور بہت سارے لوگ اس وقت اللہ تعالیٰ کے آگے ہاتھ پھیلائے ہوئے ہیں کیونکہ انہیں لگ رہا ہے کہ اور دنیا میں تو کہیں اس کا جواب نہیں مل رہا. سو ایسی آفات جب آتی ہیں مفتی صاحب تو پھر کیا کرنا چاہیے لوگوں کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب وبائیں آتی ہیں دنیا کے اندر تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بتلائی ہیں باتیں اس پر عمل کرنا چاہیے. جب دنیا کی سپر پاور کسی کام کے نہیں رہی تو سب سے بڑی سپر پاور اللہ کی طاقت ہے. اللہ کی طاقت جو ہے وہ سب سے بڑی سپر پاور ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے عمل بتایا ہے. ان چیزوں پر عمل کیا جائے, آیت کریمہ کا ختم کیا جائے, گھروں کے اندر اپنے اوقات کو قیمتی بنایا جائے, درود شریف پڑھ کر اور دوسرے اعمال کر کے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا بتائی, بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. ان دعاؤں کو پڑھا جائے تو اللہ کی طاقت چاہے گی تو ان سب کے سامنے اللہ تعالیٰ چاہیں گے تو مسئلہ حل ہو جائے گا. اور اس وقت جو ہے سب سے زیادہ جب ان کے پاس دوائی بھی نہیں ہے, علاج بھی نہیں ہے, تو اللہ ہی پر توکل کر کر جو ہے نا جو ہے مسلمانوں کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ عبادات پہ وقت گزارے. مفتی صاحب کچھ علاج جو ہیں قرآن پاک کی روشنی میں, حدیث کی روشنی میں بھی لوگ آج کل بڑا اس کو اپنانے کی کوشش کر رہے ہیں. کوئی ایسے آپ کے پاس ہو علاج تو ضرور بتائیں. ایسے کچھ لوگوں کو میں نے دیکھا کلونجی یا اولیو آئل یا اس طرح کی, تاکہ امیونٹی اسٹرانگ ہو. سو اگر آپ اس حوالے سے کچھ بتا سکیں. دیکھیے کلونجی کے بارے میں تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ یہ سوائے موت کی تمام بیماریوں کا علاج ہے, تو اس کو استعمال کرنا چاہیے. جب آپ نے فرمایا ہے تو یقینی بات ہے کہ ہمارے نبی کی بات یقینی ہوتی ہے, اس پر عمل کرنا چاہیے. تو بنیادی بات یہ ہے کہ ہم اپنے اوقات کو زیادہ سے زیادہ توبہ, استغفار اور اللہ کی یاد میں گزاریں تو انشاءاللہ العزیز وہ ذات جس نے بیماری لے آئی وہی ذات جو ہے اس بیماری کو ختم بھی کرے. سو کچھ پریکاشنز بھی ہم نے کرنی ہے جو ہماری ذمہ داری ہے. اس حوالے سے مساجد کے بارے میں بھی گائیڈ لائنز آئیں, صوبائی حکومتوں کی بھی, فیڈرل گورنمنٹ کی بھی, جو مجمع جمع ہوتا ہے اس سے روکنے کے لیے آپ کیا کہیں گے لوگوں کو؟ دیکھیں مفاد عامہ کے خاطر اگر حکومت یا صوبائی حکومتیں کوئی فیصلہ کرتی ہیں کہ مسجدوں میں زیادہ لوگ جمع ہونے سے خطرہ ہے کہ وبا پھیل جائے, تو اس صورت میں مفاد عامہ کے خاطر حکومت کی بات کو مانا جائے اور اپنے گھروں کے اندر نماز پڑھی جائے. کم سے کم لوگ مساجد میں آئیں تاکہ یہ مفاد عامہ کے تحت اور زیادہ نقصان نہ ہو. اس پر عمل کرنے میں کوئی حرج نہیں. مفتی صاحب جیسے کہ اسلام ایک ایسا دین ہے جو ہمیں کہتا ہے دوسروں کا بھی خیال رکھیں, مگر ہم نے انفارچونیٹ واقعات دیکھے کہ لوگ چھپا لیتے ہیں, بتاتے نہیں ہیں, یا ہسپتال جاتے ہوئے ڈرتے ہیں, دوسرے لوگوں کو انفیکٹ کر دیتے ہیں. ایون عمرہ کی فلائٹ سے بھی لوگ آئے تو انہوں نے جا کر اپنے گاؤں چلے گئے, رکے نہیں ایئرپورٹ پر. ایسے لوگوں کو کیا ایڈوائز کریں گے آپ؟ ایسے لوگوں کو یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو سمجھ دے کہ جب ان کو معلوم ہے کہ وبا ہے, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شہر میں وبا آئے تو وہاں سے مت نکلو اور دوسرے شہر والے اس وبا کی جگہ پر نہ جائیں. یہ تمام چیزیں موجود ہیں, ہمیں چاہیے اس پر عمل کریں. کچھ بات ایسی بھی آ رہی ہیں کہ بعض مرتبہ کچھ لوگ جو ہے مسجد سے نکلے, نماز پڑھ کے پولیس نے ان کو گاڑیوں میں ڈال دیا اور ان کو کرندیا بھیج دیا کہ بھئی جو ہے آپ بھی جو ہے اس میں مبتلا ہے. بھئی آپ ٹیسٹ لیں, اگر واقعتاً ہے تو ان کو بھیجیں. صرف تعداد بڑھانا جو ہے آپ کا مقصد نہیں ہونا چاہیے. تو اس کا بھی خیال کریں. لوگ جو ہے نا اس طریقے سے لوگوں کو مسجد سے جو نکل رہا ہے اس کو ڈال رہے ہیں, یہ مناسب نہیں. یہ کہاں پہ واقعہ ہوا ہے مفتی صاحب؟ یہ کئی جگہ ایسے واقعات سامنے آئے ہیں, فون پر آ رہے ہیں, بتا رہے ہیں کہ اٹھا کے لے گئے. پنڈی کے اندر ایک واقعہ ہوا کہ وہ مسجد سے نکلا بیچارہ, اس کو اٹھایا اور لے گئے. تو اس لیے حکومت کو چاہیے کہ اس پر بھی نظر رکھے کہ اگر کوئی ٹیسٹ میں نکل آتا ہے تو یقیناً اس کو داخل کیا جائے. لیکن ایک آدمی کی مسجد سے باہر نکلا پکڑ کے اس کو کرندی میں پہنچا دیے جائے, یہ میرے خیال سے مناسب نہیں ہے. اس طرح کریں گے تو عوام میں بدظنی بھی پیدا ہوگی اور انتظامیہ پر اعتماد بھی اڑ جائے گا. زکوٰۃ اور صدقات کے حوالے سے بتائیں. اس وقت لاک ڈاؤن ہے, جو ڈیلی ویجز کے لوگ ہیں ان کو بہت مشکلات کا سامنا ہے. سو جو لوگ صاحب استطاعت ہیں ان کو کیا کرنا چاہیے اس وقت میں؟ دیکھیں صاحب استطاعت والے لوگ تو کر ہی رہے ہیں معاملہ کو, لیکن آپ اندازہ کریں کروڑوں آدمی بے روزگار ہو گیا ہے. تو صاحب استطاعت والے جتنا اپنی ساتھ
اپنی کوشش ہے وہ تو کر رہے ہیں، لیکن ارباب حکومت کو چاہیے کہ کوئی نظم بنائے، جیسے کہ اب سعودی عرب کے اندر کرفیو لگا دیا اور حکومت نے اعلان کیا کہ ہر ایک کے گھر کے اندر سامان جو ہے جو بھی ہوگا وہ خود پہنچ جائے گا۔ ہمارے یہاں ایسا کوئی صورت نہیں ہے، صرف باتیں بہت زیادہ ہیں، عمل جو ہے اس پہ نہیں ہو رہا، اور غریب آدمی جو ہے اگر اس دن اور بھی اس طرح حالت رہے تو گھروں میں بھوکے لوگ مرنا شروع ہو جائیں گے، یہ اور زیادہ نقصان دہ بات ہے۔ مفتی صاحب آپ کا بھی مدرسہ ہے، مجھے بڑی میں خوش قسمت ہوں کہ میں وہاں پہ کئی دفعہ تشریف بھی لائی ہوں، آپ نے کیا کیا اس وقت پریکاشنز لی ہوئی ہیں وہاں پر؟ ہمارے یہاں تو چھٹیاں ہیں مدرسے کے اندر، اور جو طلبہ ہیں وہ اندر ہی رہ رہے ہیں، وہ تو ان کو کھانے پینے کا انتظام ہو رہا ہے جو بھی اللہ کر رہا ہے۔ اور ایک آخری سوال، آپ مجھے کیونکہ ظاہر ہے مسلمز کا خاص ریچول ہوتا ہے، طریقہ ہوتا ہے اگر خدا نہ خواستہ کوئی دنیا سے چلا جائے، لیکن آپ جو کرونا کا مریض ہے اس کے لیے منع کیا جا رہا ہے کہ نہ زیادہ مجمع ہو، نہ لوگ وہاں پہ جائیں، نہ ہاتھ لگائیں، سو ایسے لوگوں کو بھی اگر خدا نہ خواستہ کسی کے اوپر یہ وقت آئے یا کسی کو ایسے جنازے پہ جانا پڑے تو کیا گائیڈ لائنز دیں گے آپ؟ دیکھیں جنازے کے اندر میت مرنے کے بعد 4 چیزیں ہوتی ہیں، اور ایک اس کا جنازہ ہے، غسل ہے، کفن ہے اور تدفین ہے۔ ان چاروں چیزوں پر مسلمانوں کو حق ہے کہ اس پر جو ہے وہ اس پر عمل کریں، لیکن اگر وہ اس کی وجہ سے وہ کرونا پھیلتا ہے، وبا پھیلتی ہے، تو پھر وہی لوگ ارباب حکومت جو ہیں جن کے پاس وہ پورے انتظامات ہیں وہ جا کے دفنا دیں، عزیز و اقارب کو جا کر نہیں شریک ہونا چاہیے، کیونکہ جنازے کی نماز جو ہے وہ غائبانہ بھی ہو سکتی ہے، اپنے گھر میں بھی پڑھ سکتے ہیں یا قبر میں دفنانے کے بعد بھی قبر پر بھی پڑھی جا سکتی ہے، لیکن اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالا جائے اس طرح۔ بہت بہت شکریہ مفتی نعیم، ہمیں جوائن کرے تھے اور اہم باتیں انہوں نے بتائیں، گائیڈ لائنز، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایز مسلم ہماری ڈیوٹی ہے کہ اپنے ساتھ ساتھ آپ دوسروں کا بھی خیال کریں۔ وبا پھیلتی ہے، اس کو پھیلانے سے روکنے کے لیے ہم سب کی ڈیوٹی ہے، وی مسٹ فالو دیٹ۔ اس سے پہلے آپ نے ہیلتھ منسٹر پنجاب کے حوالے سے بھی سنا کہ وہ کیا گائیڈ لائنز دیں تھی، خود بھی اس پر عمل کرتی ہیں، ڈو گیو می یور فیڈ بیک، مگر ساتھ ساتھ اگین آئی کی ناٹ اسٹریس انف کہ خیال رکھنا ہے، آپ نے سوشل ڈسٹینسنگ کرنی ہے، اپنے آپ کو کورڈ رکھنا ہے، بلا وجہ کہیں باہر نہیں نکلنا، اور جتنا آپ اس وقت اپنے ملک کا خیال کر سکتے ہیں، اپنا خیال کر سکتے ہیں، وہ آپ نے کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔